अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज़ शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने किस तरह रसूलुल्लाह को उनके बेटे और हज़रत हुसैन में से किसी एक को चुनने की अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म सुनाया, तो रसूलुल्लाह ने हज़रत हुसैन को चुना। आज मैं आपके साथ डिटेल शेयर करूँगी और किस तरह हज़रत हुसैन के खून का एक कतरा इब्न ज़ियाद की मौत का बाइस बना। आज मैं आपके साथ डिटेल्स शेयर करूँगी और मौजज़ात हुसैन भी आपके साथ शेयर करूँगी, तो काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। एक मुकाम पर रिवायत है कि हज़रत हसन और हज़रत हुसैन के रोने की आवाज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से वजह दरियाफ़्त फरमाई। उन्होंने फरमाया कि हसन और हुसैन रो रहे हैं। रसूलुल्लाह ने निदा फरमाई कि किसी के पास पानी है, मगर किसी के पास एक कतरा भी पानी ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से फ़रमाया कि एक साहबज़ादे को मुझे दे दो। उन्होंने पर्दे के नीचे से दे दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सीने से लगाया। वो इस वक्त बहुत ज़्यादा रो रहे थे और किसी तरह भी खामोश ना होते थे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान मुबारक इनके मुँह में डाल दी और वो चूसने लगे, यहाँ तक कि उनको तस्कीन हो गई। इसके बाद वो नहीं रोए, लेकिन दूसरे साहबज़ादे बदस्तूर रो रहे थे। रसूलुल्लाह ने फरमाया इसको भी मुझे दे दो। उन्होंने दे दिया तो रसूलुल्लाह ने उन्हें भी अपना लुआब दहन चटाया, जिससे कि वो खामोश हो गए। इसके बाद इन दोनों के रोने की आवाज़ें नहीं सुनाई दी गईं। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत इमाम हुसैन से बेइंतहा मोहब्बत थी। चुनांचे एक दिन रसूलुल्लाह हज़रत इमाम हुसैन को अपने दाएं बाजू और अपने बेटे हज़रत इब्राहीम को बाएं बाजू पर बिठाए हुए थे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उसी वक्त तशरीफ़ लाए और रसूलुल्लाह से अर्ज़ करने लगे कि अल्लाह ताला इन दोनों को आपके यहाँ इकट्ठे नहीं रहने देगा, अल्लाह इनमें से एक को वापस बुला लेगा। आप इनमें से रसूलुल्लाह जिसे चाहें पसंद फरमा लें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर हुसैन वफ़ात पा जाएंगे तो इनके गम में हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को बहुत तकलीफ़ होगी, जो कि मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। और अगर इब्राहीम वफ़ात पा जाएं, यानी रसूलुल्लाह के बेटे वफ़ात पा जाएं, तो ज़्यादा दुख मेरी ही जान पर टूटेगा, इसलिए मुझे अपना गम पसंद है। इस वाक़े के 3 दिन बाद हज़रत इब्राहीम इंतकाल फरमा गए। बाद जब भी हज़रत इमाम हुसैन रसूलुल्लाह की खिदमत में आते तो नबी करीम की पेशानी पर बोसा देते और खुशामदीद कहते हुए फरमाते, मरहबा ए हुसैन, मैंने तुम पर अपने बेटे इब्राहीम को कुर्बान कर दिया। एक सहाबी ने रसूलुल्लाह की दावत की। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बमा सहाबा के उनके घर तशरीफ़ ले जा रहे थे कि रास्ते में इमाम आली मकाम बच्चों से खेल रहे थे। बचपन में खेल चूँकि हर शय से अजीज़ होता है, न खाने की परवाह न घर जाने की फ़िक्र, तो रसूलुल्लाह ने इमाम हुसैन को पकड़कर प्यार करना चाहा, तो इमाम हुसैन ने दौड़ लगा दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इमाम हुसैन के पीछे दौड़े और आप या हुसैन को पकड़ लिया। सहाबा अर्ज़ करने लगे कि हम देख रहे थे कि रसूलुल्लाह ने एक हाथ हज़रत इमाम हुसैन के सर के नीचे और दूसरे हाथ से इमाम हुसैन की ठोड़ी पकड़कर इनके मुंह पर अपना मुंह रखकर बोसा दिया और फिर उन्हें छोड़ दिया। ये हदीस मसनद इमाम अहमद में भी दर्ज है। इसी तरह हज़रत ज़ैद बिन अरकम से रिवायत है कि जब मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन को शहीद कर दिया गया और आपका सर मुबारक को तन से जुदा कर दिया गया और सर मुबारक को कूफा की गलियों में लेकर जब फहराया गया, तो मैंने देखा कि आप रज़ी अल्लाह अन्हा के होंठ मुबारक खिल रहे हैं और आप कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहे हैं। इसी तरह एक और रिवायत के मुताबिक जब हज़रत हुसैन के सर मुबारक को इब्न ज़ियाद के पास ले जाकर रखा गया, तो उस वक्त आपके होंठ मुबारक खिल रहे थे और ज़ुबान मुबारक पर कुरान मजीद की तिलावत जारी थी।
اسی طرح میدان کربلا میں جس وقت حضرت امام حسین کے خیمے کے گرد آگ چل رہی تھی تو ایک بدبخت مالک بن عروہ نے اونچی آواز میں کہا، اے حسین، تم نے آخرت کی آگ میں جلنے سے پہلے ہی دنیا میں آگ لگا لی ہے۔ یہ سن کر حضرت حسین نے ارشاد فرمایا کہ اے بدبخت، تیرا گمان ہے کہ میں دوزخی ہوں، اس کا فیصلہ تو اللہ کرے گا۔ اس بات کو ابھی چند لمحے ہی گزرے تھے کہ مالک بن عروہ کا گھوڑا پھسل گیا اور اس کا پاؤں گھوڑے کی رکاب میں بری طرح پھنس گیا۔ اس کے گھوڑے کا مچلنا تھا کہ گھوڑا اس کو گھسیٹتا ہوا اسی آگ میں لے گیا جو حضرت امام حسین کے خیموں کے ارد گرد چل رہی تھی، کہ جس کے بارے میں وہ حضرت حسین کو کہہ رہا تھا کہ تم دوزخ میں جلنے کا ارادہ رکھتے ہو۔ تو مالک بن عروہ اسی آگ میں جل کر راکھ ہو گیا۔ ابن سعد کی روایت میں ہے کہ حضرت امام حسین کا دوران سفر مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے راستے میں ایک ابن متی کے پاس سے آپ کا گزر ہوا۔ انہوں نے آپ کی خدمت میں عرض کی کہ اے ابن رسول، میرے پاس ایک کنواں ہے کہ جس کا پانی بہت کم ہے اور اس کنویں سے پانی کا ڈول بھی نہیں بھرا جا سکتا۔ میں نے بے شمار تدابیر کی ہیں مگر کنویں کا پانی جاری نہیں ہو رہا۔ آپ رضی اللہ عنہ میرے حق میں دعائے خیر فرمائیں تاکہ کنویں سے پانی جاری ہو جائے۔ حضرت امام حسین نے اس کنویں کا پانی منگوا کر کچھ پانی آپ نے نوش فرمایا اور اس کے بعد آپ نے کلی کر کے اس کنویں میں پانی ڈال دیا۔ جیسے ہی آپ نے اس کنویں میں کلی کی، کنویں سے پانی ابلنا شروع ہو گیا اور کنویں کا پانی اپنی لذت اور مٹھاس کے لحاظ سے بے مثال ہو گیا۔ اسی طرح روایات میں آتا ہے کہ حضرت امام حسین کا سر جب دارالامارات کوفہ میں ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا تو وہ بد نصیب ابن زیاد سر کو اٹھا کر دیکھنے لگا۔ جس ہاتھ میں سر پکڑا ہوا تھا ابن زیاد کا، وہ ہاتھ اللہ کے حکم سے لرزنے لگا۔ جلدی سے اس نے حضرت امام حسین کے سر کو اپنی ران پر رکھ لیا۔ سر میں سے خون کا ایک قطرہ ٹپکا جو اس کی چادر پر پڑا تو ابن زیاد کو ایسے لگا کہ جیسے اس کی چادر پر تیزاب پڑ گیا ہو، اور وہ تیزاب چادر میں سے پار ہو کر جب اس کے کپڑوں کو جلاتا ہوا آ کر اس کی ران پر گرا تو ران میں خون کا قطرہ گرتے ہی سوراخ ہو گیا اور مسند تک پہنچ گیا۔ مسند میں سے گزر کر فرش پر گرا اور وہ خون کا قطرہ زمین پر غائب ہو گیا۔ ابن زیاد کی ران پر یہ خون کے قطرے کا زخم مرتے دم تک موجود رہا اور اس نے 1000 علاج کرائے لیکن اس کا کوئی علاج کارگر نہ ہوا۔ اس خون کے قطرے سے جو اس کی ٹانگ میں زخم آ گیا تھا، اس زخم سے اتنی بدبو آتی تھی کہ اس بدبو کی وجہ سے لوگ اس کے قریب نہ پھٹک سکتے تھے۔ اس بدبو کو چھپانے کے لیے نافہ مشکی ران پر ہمیشہ باندھا کرتا تھا، مگر پھر بھی اس کے زخم سے اس قدر گندی بدبو آتی تھی کہ اس کے پاس بیٹھنے والوں کا دماغ پھٹنے لگتا تھا۔ جس دن یہ بدبخت قتل کیا گیا، اسی زخم کی وجہ سے اس کو پہچان لیا گیا۔ اور منہال بن عمرو سے روایت ہے کہ اللہ کی قسم، میں نے دمشق میں اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ حضرت سیدنا امام حسین کے سر مبارک کو جس وقت دمشق کے بازار میں سے لے جایا جا رہا تھا، اس وقت ایک شخص سورہ کہف کی آیات جس کا ترجمہ یہ ہے کہ کیا تو نے جان لیا کہ اصحاب کہف اور رقیم ہماری قدرت کی عجیب نشانیوں میں سے تھے، تو حضرت امام حسین کے لب مبارک کھلے اور آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میری شہادت اور میرے سر کو نیزے پر لے کر جانا اصحاب کہف کے قصے سے بھی زیادہ عجیب ہے۔
रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि हज़रत मूसा ने बारगाह खुदाबंदी में अर्ज़ किया कि मुझे हुसैन की ज़ियारत कराई जाए। चुनांचे अल्लाह ताला ने 70,000 फरिश्तों के हजूम में उन्हें हज़रत हुसैन की ज़ियारत करवाई। ये नुज़हतुल मजालिस जल्द 2 सफ़ा नंबर 541 पर दर्ज है। इसी तरह हज़रत ज़ुहरी फरमाते हैं कि मुझसे अब्दुल मुल्क ने दरियाफ़्त किया कि अगर आप बहुत बड़े आलिम हैं तो फिर मुझे ये बताएं कि हज़रत इमाम हुसैन की शहादत पर कौन सी निशानी पाई गई थी। तो मैंने कहा, उस दिन बैतुल मुक़द्दस की जो भी किंगरी उठाई जाती थी उसके नीचे से ताज़ा खून मिलता था। अब्दुल मुल्क ने कहा, आप ने मेरी बात की तस्दीक कर दी है। हज़रत ज़ुहरी ऐसे ही रिवायत है कि जिस दिन हज़रत इमाम हुसैन को शहीद किया गया उस दिन शाम में भी जो भी पत्थर उठाया जाता तो उसके नीचे से खून मिलता था। ये शवाहिदुन नबुव्वा सफ़ा नंबर 309 में दर्ज है। इसी तरह यजीदी काफ़िले ने जब हज़रत इमाम हुसैन का सर मुबारक लेकर सफ़र शुरू किया तो रास्ते में एक मुकाम पर बारिश की वजह से काफ़िले ने एक गिरजा घर में क़याम कर लिया। गिरजा घर के पादरी ने जब हज़रत इमाम हुसैन के सर मुबारक को देखा तो उसने 10,000 दिनार देकर सर मुबारक कुछ देर के लिए अपने पास रखा और फिर इसने आप रज़ियल्लाहु अन्हा के सर मुबारक को धोया और उस पर खुशबू लगाई। फिर अल्लाह के हुक्म से सर मुबारक के सामने हाथ बांधे और वह बाअदब खड़ा हो गया। अल्लाह ताला ने इस पादरी की किस्मत बदल दी और आप रज़ियल्लाहु अन्हा के सर मुबारक के नूर की बदौलत पादरी की ज़ुबान पर अल्लाह ने कलमा तैयबा जारी कर दिया और इस नूर के सदक़े में कुफ्र और शिर्क के अंधेरे पादरी की ज़िंदगी से मिट गए। और हज़रत ज़ैद बिन अरकम से मरवी है कि फरमाते हैं कि जब मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन को शहीद किया गया और सर मुबारक को तन से जुदा कर दिया गया और आपके सर मुबारक को कूफा की गलियों में लेकर फेराया गया तो मैंने देखा कि आप रज़ियल्लाहु अन्हा के होंठ मुबारक खिल रहे हैं और आप रज़ियल्लाहु अन्हा कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहे हैं। और एक और रिवायत के मुताबिक हज़रत इमाम हुसैन के सर मुबारक को इब्न ज़ियाद के पास ले जाया गया तो उस वक्त आपके मुबारक होंठ हिल रहे थे और ज़ुबान मुबारक पर तिलावत जारी थी। शवाहिदुन नबुव्वा सफ़ा नंबर 308 में ये दर्ज है, ये रिवायत दर्ज है। और मैदान करबला में जिस वक्त हज़रत इमाम हुसैन खुतबा इरशाद फरमा रहे थे और खैमों की हिफाजत के लिए खोदी गई खंदकों में आग रोशन थी तो एक बदबख्त ने आवाज़ लगाई, ए हुसैन, आग लगने से पहले ही आग लगाती है। आप रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, ए बदबख्त, तू झूठा है और तेरा गुमान ये है कि मैं दोज़ख में जाऊँगा। इस दौरान हज़रत मुस्लिम बिन औजजा ने आपसे इजाज़त तलब की ताकि इस बदबख्त को जहन्नम वासिल करें। आपने इजाज़त देने से इनकार फरमा दिया और फिर आपने अपने हाथ दुआ के लिए बुलंद किए और बारगाह खुदावंदी में यूँ अर्ज़ किया, ए अल्लाह, इस आग के अज़ाब से कबल ही दुनिया में आग के अज़ाब में मुब्तला फरमा दे। हज़रत हुसैन की दुआ कबूल हुई और इस बदबख्त के घोड़े को ठोकर लगी और वो इसी आग वाली खंदक में जल कर खाकिस्तर हो गया। और हज़रत इमाम हुसैन का लश्कर जब यजीदी लश्कर के मुकाबले में आया तो यजीदी लश्कर ने आप रज़ियल्लाहु अन्हा और आपके जानिसारों पर दरियाए फ़ुरात का पानी बंद कर दिया। इस दौरान एक बदबख्त ने आवाज़ लगाई, ए हुसैन, दरियाए फ़ुरात मौजें मार रहा है मगर तुम्हें इससे पानी नसीब ना होगा और तुम यूं ही मर जाओगे। आप रज़ियल्लाहु अन्हा ने उसकी बात सुनी, बारगाह खुदाबंदी में अर्ज़ किया, ए अल्लाह, इसे मैंने तेरे हवाले कर दिया। हज़रत इमाम हुसैन की दुआ कबूल हुई और इस बदबख्त का घोड़ा बिदक गया और वो घोड़े को पकड़ने के लिए इसके पीछे भागा, यहाँ तक कि भागते भागते उस पर प्यास का गलबा हुआ तो इसे पानी दिया गया मगर वो पानी पीने से आजिज़ रहा, यहाँ तक कि वो प्यासा ही जहन्नुम वासे हो गया। सवाने करबला सफ़ा नंबर 90 पर ये दर्ज है।
اور سیدنا امام علی نے اہل بیت اور اہل رفقہ و مدینہ سے یزید کی ساری بات بیان فرما کر ان سے اپنے بھائی حضرت محمد ابی حنیفہ سے مشورے کیے۔ سب نے آپ کا خیال دریافت کیا تو آپ نے وہی جواب دیا جو آپ نے مدینہ کے والی کو دیا تھا کہ میں خاندان نبوت کا چشم و چراغ، ہرگز ایسے فاسق و فاجر جو آپ نے والی مدینہ کو دیا تھا، میں خاندان نبوت کا چشم و چراغ ہرگز ایسے فاسق و فاجر کے ہاتھ پر بیعت نہیں کروں گا، اور میں یزید کی خلافت کو تسلیم نہیں کرتا۔ اس پر سب نے اتفاق کیا اور مشورہ دیا کہ آپ مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ تشریف لے جائیں، اور حضرت امام علی کا بھی یہی ارادہ ہوا کہ مدینہ میں رہنا درست نہیں، کیونکہ اب یہ ترہ یقینی کسی حد تک پہنچ چکا ہے، کیونکہ حضرت امام حسین جانتے تھے کہ میرا انکار بیعت یزید کے اشتعال کا باعث بنے گا اور ناپگاہ جان کا دشمن اور خون کا پیاسا ہو جائے گا، جس کا نتیجہ یہ بھی نکلے گا کہ مدینہ الرسول کہیں میری وجہ سے خون سے رنگین نہ ہو جائیں، اور یہ توہین حضرت حسین کی برداشت سے باہر تھی۔ اور مدینہ سے حضرت امام حسین کی رحلت کا دن اہل مدینہ اور خود حضرت امام حسین کے لیے غم و انداز کا دن تھا۔ اطراف عالم سے تو لوگ وطن ترک کر کے عزیز و اقارب کو چھوڑ کر مدینہ حاضر ہونے کی تمنائیں کریں، اور دربار رسالت مآب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری کا شوق دشوار گزار منزلیں اور بحر و بر کا طویل خوفناک سفر اختیار کرنے کے لیے بے قرار بنا دے۔ ایک ایک لمحہ کی جدائی انہیں شاکی ہو، اور فرزند رسول مجبور ہو کر اس وقت تصور دل کو پاش پاش کر دیتا ہے، لیکن یہ وہی جانتے ہیں کہ ان کے دل پر کیا گزر رہی تھی کہ لوگ سفر کر کر مدینہ میں زیارت کرنے آتے تھے، اور نواسۂ رسول کو مدینہ چھوڑ کر جانا پڑ رہا تھا۔ لہٰذا حضرت حسین نے بارگاہ عزت رب ذوالجلال میں دعا فرمائی، اے میرے اللہ، تیرے نبی کی قبر عطر ہے اور میں تیرے نبی کا بیٹا ہوں، جن حالات سے مجبور ہو کر میں یہاں سے جا رہا ہوں، اے اللہ تو جانتا ہے میں نیکی کو اختیار و بدی سے اجتناب کو پسند کرتا ہوں۔ اے اللہ، میں تجھ سے اور صاحب قبر کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ تو میرے لیے وہ راستہ پیدا فرما جس میں تیری اور تیرے رسول کی رضامندی ہے۔ حضرت امام حسین یہ دعا فرماتے رہے اور روتے رہے۔ آپ نوافل اور عبادات اور دعوات سے فارغ ہونے کے بعد حضرت امام حسین اپنی نانا جان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر انوار حاضر ہوئے اور ہدیہ درود و سلام پیش کرتے اور روتے رہے، اور قبر انور کے ساتھ حضرت امام حسین لپٹ کر زار و زار روتے رہے۔ اسی حالت میں آپ دیکھتے ہیں کہ فرشتوں کی جماعت کثیر ہے اور رسول اللہ پر نور انور جلوہ افروز ہیں، اور سیدنا امام حسین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی آغوش میں لے لیا اور سینہ اقدس سے آپ کو لگایا، اور حضرت امام حسین کو رسول اللہ نے چوما اور فرمایا، اے میرے پیارے حسین، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں کہ عنقریب تم خاک و خون میں تڑپے جاؤ گے اور میری امت کے چند اور ساتھیوں کے ساتھ زمین کربلا میں ظلم کے ساتھ ذبح کیے جاؤ گے، اور تم سب پیاسے بھی ہوگے اور تمہیں پانی میسر نہ ہوگا۔ اس کے باوجود قاتل میری شفاعت کے امیدوار ہوں گے۔ خدا کی قسم ان کو میری شفاعت نصیب نہ ہوگی۔ تم گھبراؤ نہیں، عنقریب اپنے ماں باپ کے پاس تم بھی پہنچ جاؤ گے، سب تمہارے مشتاق ہیں۔ اسی حالت میں حضرت امام حسین اپنے نانا جان کے ساتھ خواب میں روتے اور ان کے سینے سے لپٹتے رہے، عرض کرتے رہے کہ اے پیارے نانا جان، میری دنیا میں جانے کی کوئی خواہش نہیں سوائے اس کے کہ آپ مجھے یہی اپنے ہمراہ قبر میں جگہ دے دیں۔ رسول اللہ نے اپنے حسین کو تسلی دی اور فرمایا، نہیں اے پیارے بیٹے، تمہارے لیے دنیا میں ابھی رجوع ہے، کیونکہ تمہیں شہادت کا وہ مرتبہ پانا ہے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے، جس کا عظیم ثواب تم کو ملنا ہے۔ یہ الحیات الخطیب میں درج ہے۔
اسی حال میں حضرت امام حسین قبر اطہر سے بیدار ہوئے۔ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور آپ نے کہا، اے پیارے نانا جان، اب حسین کی آخری حاضری ہے۔ مجھے امید نہیں کہ اب میں دوبارہ قبر اطہر کی حاضری مجھ کو نصیب ہوگی۔ حضرت امام حسین صبر کا دامن لیے ہوئے پھر حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق کی قبر اطہر پر روئے اور انہیں سلام عرض کیا۔ مزید حضرت امام حسین کس طرح مدینہ منورہ سے مکہ کی طرف روانہ ہوئے، میں آپ کے ساتھ تمام ڈیٹیلز شیئر کروں گی۔ اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔